बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयशा इस्लामिक हिस्ट्री की प्यारी बहनों और भाइयों, अस्सलामु अलैकुम। आज की इस वीडियो में आपके साथ 10 मुहर्रमुल हराम यानी कि यौम अशूरा के दिन के चंद अमाल और उस दिन की मुख्तसर सी फजीलतें और बरक़ात जिक्र करूंगी। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, यौम अशूरा ज़माना जाहिलियत में कुरैश मक्का के नजदीक बड़ा मुहतरम दिन था। इसी दिन खाना काबा पर नया गलाफ डाला जाता और कुरैश इस दिन रोजा रखते थे। कियास ये है कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कुछ रवायात इसके बारे में इन तक पहुंची होंगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दस्तूर था कि कुरैश मिलते इब्राहीम की निस्बत से जो अच्छे काम करते थे, इन कामों में आप इनसे इत्तफाक और इश्तराक फरमाया करते थे। इसी बिना पर हज में भी शरीक फरमाया करते थे। अपने इस असूल की वजह से आप कुरैश के साथ अशूरा का रोजा भी रखते, लेकिन दूसरों को इसका हुक्म ना देते। फिर जब आप मदीना तैयबा तशरीफ लाए और यहाँ यहूद को भी आपने अशूरा का रोजा रखते हुए देखा और इनकी ये रवायत पहुँची कि ये वो मुबारक तारीख है कि जिस दिन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के अल्लाह तबारक व तआला ने इनकी कौम को निजात अता फरमाई थी और फिरौन और इसके लश्कर को गर्क किया था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दिन के रोजे का ज्यादा एहतमाम फरमाया और मुसलमानों को भी अमूमी हुक्म दिया कि वो भी इस दिन का रोजा रखें। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, इस दिन का रोजा रखने की बड़ी फजीलतें और बरक़ात हैं और इस दिन की इनके यौम अशूरा की तारीखी अहमियत बहुत ज्यादा है। यौम अशूरा बड़ा ही मुहतरम, बिला शान और अजमत वाला दिन है। तारीख के अजीम वाक़यात इससे जुड़े हुए हैं, क्योंकि यौम अशूरा का ही दिन है कि जिस दिन जमीन आसमान बनाया गया, हजरत आदम की तहलीक हुई। इसी दिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हुई। इसी दिन हजरत अदरीस को आसमान पर उठाया गया। इसी दिन हजरत नूह की कश्ती होलनाक सैलाब से महफूज होकर जोदी पर गई। इसी दिन हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खलीलुल्लाह बनाया गया और उन पर से आग को गुले गुलजार बनाया गया। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, इस मुबारक महीने की, इस खास दिन की और भी बड़ी फजीलतें हैं और बड़ी ही बरक़ात हैं। यौम अशूरा के दिन किए जाने वाले चंद काम ये हैं कि अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में रिज़्क में वुसअत हो, सारा साल आपके घर में बरकत हो, तो इस दिन कसरत के साथ अपने अहलो अयाल को वसी खाना खिलाएं, अच्छा खाना खिलाएं, उनकी जरूरियात को पूरा करें। 10 मुहर्रमुल हराम यौम अशूरा के दिन अपने अहलो अयाल पर खाने पीने में वुसअत और फराही करें, क्योंकि इस अमल की बरकत से तमाम साल अल्लाह ताला फराही रिज़्क के दरवाजे खोल देता है। मेरी बहनों और भाइयों, 10वीं मुहर्रमुल हराम के दिन दूसरा काम ये करना है कि आपने कसरत के साथ तौबा इस्तगफार करनी है। तौबा इस्तगफार अपने गुनाहों पर करें और तीसरा ये कि अपने घर को साफ सुथरा करें। करबला के शुहदा को सालिया सवाब पहुंचाने के लिए घर में सूरत यासीन पढ़ें, तिलावत करें। 3 मरतबा सूरत यासीन 10 मुहर्रमुल हराम के दिन पढ़ें, चाहे ज्यादा मरतबा सूरत यासीन पढ़कर करबला के शुहदा को सालिया सवाब पहुंचाएं। इसी दिन 10 मुहर्रमुल हराम के दिन पानी या शरबत की सबील लगाएं। रास्ते से गुजरने वाले लोगों को पानी पिलाएं, शरबत पिलाएं, नेकी का काम करें, सवाब कमाएं। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, इस दिन अगर आपकी कोई बड़ी से बड़ी हाजत है तो उसे पूरा करने के लिए आप ये वजीफा करें। इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से अल्लाह की जात आपकी दुआओं को सुनेगा और कबूल फरमाएगा। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, आज की इस वीडियो में आपके साथ बिलखसूस 10 मुहर्रमुल हराम यानी अशूरा के दिन किए जाने वाले चंद अमाल, चंद वज़ाइफ जिक्र करूंगी। तो इससे पहले मेरी अब तमाम से गुजारिश है कि जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल आयशा इस्लामिक हिस्ट्री को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। मेरे इस्लामी बहनों और भाइयों, माह मुहर्रमुल हराम जब भी तशरीफ लाता है तो अपने साथ करबला वालों की याद को भी लेकर आता है। असरीने करबला, शुहदे करबला, बिलखसूस नवासा रसूल, जन्नती नौजवान के सरदार, जन्नती नौजवानों के सरदार, सईदे शुहदा इमाम अली मुकाम हजरत इमाम हुसैन की याद दिलों को तरपाती है, आंखों को अश्कबार करती है। मैदाने करबला में
اہل بیت اطہار کو وہ مصائب اور علام پیش آئے کہ جن کے تصور سے ہی روح کانپ جائے۔ میری بہنوں، سیدنا امام حسین رضی اللہ عنہ کو 3 دن بھوکا پیاسا رکھنے کے بعد عاشوراء کے روز میدان کربلا میں نہایت بے رحمی کے ساتھ شہید کیا گیا۔ امام حسین نے میدان کربلا میں ایک ایک کر کے اپنے خاندان سمیت 72 جانثار ساتھیوں کو راہ خدا میں لٹایا، لیکن یزید پلید کے ہاتھ پر بیعت نہ کی۔ میری بہنوں، اگر آپ یزید کی بیعت کر لیتے تو یزید آپ کی بہت قدر و منازلت کرتا، خوب مال و دولت نچھاور کرتا، لیکن اسلام کا نظام درہم برہم ہو جاتا اور ایسا فساد برپا ہوتا کہ جس کا کوئی مقابلہ نہ کر سکتا۔ میری بہنوں اور بھائیوں، اب آپ کو یوم عاشوراء کے دن کا ایک خاص عمل ذکر کروں گی جو آپ نے بالخصوص یوم عاشوراء کے دن ضرور کرنا ہے، اور کوشش کریں کہ یوم عاشوراء کے دن روزہ رکھا جائے۔ میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ سارا سال آپ کی آنکھیں نہ دکھیں، نہ بیمار ہوں، تو سرور کائنات شاہ موجودات نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص یوم عاشوراء کے دن عصمت سرما آنکھوں میں لگائے تو اس کی آنکھیں کبھی نہ دکھیں گی۔ باحولہ شعیب الایمان۔ اور حضرت سیدنا ابو قتادہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ مجھے اللہ پر گمان ہے کہ عاشوراء کا روزہ 1 سال قبل کے گناہ مٹا دیتا ہے۔ باحولہ صحیح بخاری۔ میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، شب عاشوراء کو عاشوراء کا وسیلہ دے کر اس طرح سے دعا مانگے کہ یا اللہ، تجھے اس رات کی حرمت کا واسطہ اور ان لوگوں کا واسطہ جنہوں نے ساری رات تیرا ذکر کرتے ہوئے جاگ کر گزار دی، مجھے عافیت فرما، میری تکلیف کو دور کر دے اور میرے دل کو راحت عطا فرما۔ میری بہنوں، آج رات کا جو خاص عمل ہے، جو خاص وظیفہ ہے، وہ آپ نے سورۃ اخلاص پر منحصر ہے۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت سے قرآنی کلمات ہیں جو آپ نے آج رات یعنی کہ 10 محرم الحرام یوم عاشوراء کی رات کو پڑھنے ہیں۔ میری بہنوں، حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے منقول ہے کہ اگر کوئی عاشوراء کے دن 1000 مرتبہ یا رات کے وقت سورۃ اخلاص ان کے قل هو اللہ احد پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کی طرف رحمت کی نظر فرمائے گا۔ تو میری بہنوں، صالحہ ثواب کی نیت سے آپ یہ عمل کریں کہ 10 محرم الحرام کے دن نماز فجر سے لے کر نماز ظہر کی اذان سے پہلے اور وہ قرآنی کلمات بالخصوص سورۃ فاتحہ کی ہیں، کیونکہ سورۃ فاتحہ آج کربلا کے شہداء کے لیے آپ نے سورۃ فاتحہ کی تلاوت کرنی ہے، اور سورۃ فاتحہ کو آپ نے صرف اور صرف 21 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے حصول معرفت الہی اور اپنے گناہوں پر ندام ہو کر افضل ذکر کرنا ہے جو کہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل ہے۔ میری بہنوں اور بھائیوں، چوتھا کام استغفار اور 5واں کام درود ابراہیم کو پڑھنا۔ میری بہنوں، اب آپ نہایت ہی غور و فکر سے ملاحظہ فرما لیں کہ آپ نے 10 محرم الحرام کی رات اور دن میں کون سے اعمال کرنے ہیں۔ سب سے پہلے تو آپ نے کثرت کے ساتھ رات کو عبادت کرنی ہے، نوافل پڑھنے ہیں، اور صبح 10 محرم یعنی عاشوراء کے دن کا روزہ رکھنا ہے۔ پھر آپ نے پوری رات آپ کے پاس ہے، پورا دن آپ کے پاس ہے، آپ نے 1000 مرتبہ سورۃ اخلاص کو پڑھنا ہے۔ تیسرا کام، آپ نے سورۃ فاتحہ کو 21 مرتبہ پڑھ کر صالحہ ثواب کی نیت سے آپ نے کربلا کے شہداء کو پہنچا دینا ہے۔ چوتھا کام، آپ نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل و نعم المولا و نعم النصیر ان قرآنی کلمات کو مکمل یا پھر حسبنا اللہ و نعم الوکیل اتنا ان قرآنی کلمات کو پڑھنا ہے۔ پانچواں، آپ نے توبہ استغفار کرنی ہے، اور چھٹا، آپ نے درود ابراہیم کو پڑھنا ہے۔ میری بہنوں، اس دن آپ یہ چند اعمال کریں، اور اس کے علاوہ 7واں بڑا کام، آپ نے 3 مرتبہ آج کے دن سورۃ یاسین کو ضرور پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ کی ذات ان قرآنی کلمات کی برکت سے اور کربلا کے شہداء کو صالحہ ثواب پہنچانے کی غرض سے اللہ کی ذات ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ الہی میں ضرور قبول فرمائے گا۔ تو میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، یوم عاشوراء کے دن یہ 7 اعمال، 7 کام ضرور کریں۔ انشاءاللہ آپ کا نصیب بدل جائے گا، آسمان آپ کا نصیب پھاڑ دے گا۔ تو اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ خود بھی کریں، اپنے عزیزوں، قریب اور اپنے جاننے والوں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ انشاءاللہ پھر کسی نئی اچھی ویڈیو یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔